YouTube एनालिटिक्स के मुताबिक हमारे व्यूवर्स में से 76% लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और सिर्फ 25% सब्सक्राइबर्स ने ही बेल आइकन को प्रेस किया है। हम तमाम व्यूवर्स से दरखास्त करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सके। ودعت اخوتي بهاي النسية، ودعت اخوتي وصفك بدية، اني على حالي يا جاردانة. يا عباس جيب الماي يا عباس جيب الماي، يا عباس جيب الماي، يا عباس جيب الماي مسكين، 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 فاضل يا عباس جيب الماي مسكين، الله يا عباس يا محمد. شما تا ایران تا کربلا خواسته شدی ها، ولی زینب یا عباس شوف الخيام